लोगों तुम्हें क्या मिला? चांद की तला मिली। आज तुम ईदगाह से जाकर आईने के सामने देख लेना, अगर तुम्हारा चेहरा नबी के चेहरे से खाली है, अगर तुम्हारा चेहरा बुश के चेहरे की तरह है, अगर तुम्हारा चेहरा टोनी ब्लेयर के चेहरे की तरह है, अगर तुम्हारा चेहरा काफिरों के चेहरे की तरह है, अगर तुम्हारा चेहरा मुशरिकों के चेहरे की तरह है, तो ये इस बात की अलामत है कि तुम्हारे बाप इब्लीस के छुटने का तुम्हें इंतजार था, और तुम चांद की तला मिलते ही वो जो खचखची दाढ़ी तुम्हारे चेहरे पर आ गई थी, वो जो बीमारों की दाढ़ी आ गई थी, वो जो कैदियों की दाढ़ी आ गई थी, चांद की तला मिलकर जिन कमीनों ने और जिन नालायकों ने, जिन कमजातों ने चांद की तला पाकर 1,24,000 पैगंबरों की सुन्नत को निकाला, उसने रमजान का कत्ल किया, उसने रोजे का कत्ल किया, उसने सहरी की बेइज्जती की, उसने इफ्तारी की बेइज्जती की, उसने कुरान को अपने पैरों तले रोंदा। नालायक, अगर तेरी मौत इस हालत के अंदर हो जाए, अल्लाह की कसम नबी के हाथ तुझे हौज़े कौसर का पानी नहीं मिल सकता। नालायक, तेरी मग़फ़िरत नहीं हो सकती और तू पुल सिरात पर गुजर नहीं सकता। तौबा कर ले। चांद देखकर सहाबा रोया करते थे, और चांद देखकर तू दाढ़ी को मुड़ाता है, चांद देखकर औरतों को बेपर्दा बाजारों के अंदर भेजता है, तो ये इस बात की अलामत है तू शैतान का बच्चा है, इब्लीस की औलाद है। अगर तू सहाबा को मानने वाला होता, अगर तू नबी को मानने वाला होता, अगर तू औलिया अल्लाह को मानने वाला होता। ख्वाजा अजमीरी रहमतुल्लाहि अलैह की ईद कैसी थी? ख्वाजा हजरत पीरान पीर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाहि अलैह की ईद कैसी थी? नबी की ईद कैसी थी? सिद्दीक की ईद कैसी थी? क्या वो चांद देखकर दाढ़ियां मुड़ाया करते थे? आज तुझे कितने लोग हैं सूद पर पैसा लेकर, घर का माल गिरवी रखकर, आज कपड़े पहनकर आकर वो समझते हैं कि आज हम कपड़े पहनना, ईद है, आज जो है फकीर भी कपड़े पहनता है, अगर हम कपड़े ना पहने तो हमारी ईद कैसे होगी? हमारे घर में बिरयानी ना बने, हमारे घर के अंदर ईद कैसे होगी? हम क्लीन शेव ना करें, हम ढेरों चमारों और काफिरों का चेहरा ना बनाएं, हमारी ईद कैसी होगी? हम नए चप्पल ना पहने, हमारी ईद कैसी होगी? कान खोल कर सुन लो, तुम्हारे चेहरों पर नहीं लिखा है कि तुमने रोजा रखा नहीं रखा, ना मेरी पेशानी पर लिखा है कि मेरा रोजा था या नहीं था। मैं तरावी पर है तो जैसे मेरी पेशानी पर नहीं है वैसे आपकी पेशानी पर भी नहीं है। कान खोल कर सुन लो, जिसने सेहत की हालत में एक रोजा भी रमजान का छोड़ा, वो बीड़ी फूकने वाले, सिगरेट फूकने वाले, गांजा मारने वाले और जानवरों की तरह पान चबाकर थूकने वाले, कान खोल कर सुन ले, आज तुझे ईद मनाने का हक नहीं है। ईद तो रोजेदारों की ईद है। क्यों आ गया बेहया, बेशरम, ईदगाह को क्यों आ गया? आज उसकी मजदूरी मिलेगी जिसने रमजान के अंदर मेहनत की थी, जिसने भूख को बर्दाश्त किया था, जिसने प्यास को बर्दाश्त किया था। मुझे इंसाफ से बताओ, एक कंट्रैक्टर एक बिल्डिंग को तामीर करता है, एक अपार्टमेंट को तामीर करता है और कहता है हफ्ते की रात को आकर पेमेंट ले लेना। कौन ले सकता है पेमेंट? जिसने गारे का काम किया, जिसने गच्ची का काम किया, जिसने प्लम्बर का काम किया, जिसने इलेक्ट्रिशियन, वही ना ले सकता है। मुझ जैसा नालायक रास्ते में जाते हुए ये सोचकर कि यजमान पैसा दे रहा है, चलो मैं भी लाइन में लग जाऊं, यजमान मुझे जूता लेकर मारेगा नहीं मारेगा? भाई तुम क्यों मुझसे, अरे तुमने काम नहीं किया। जब काम नहीं कर कर मैं दुनिया वालों से मजदूरी नहीं ले सकता, बेहयाओ, दाढ़ी मुड़ाकर, तरावी को छोड़कर और रोजे को छोड़कर, अल्लाह के रमजान की बेहुरमती कर कर, कौन सा मुंह लेकर गिरवी सामान रखकर नए कपड़े पहनकर तुम आ गए? तुम्हारे अंदर शर्म नहीं है, तुम्हारे अंदर गीरत नहीं, तुम्हारे अंदर हया नहीं। मैं खुदा को क्या मुंह दिखाऊंगा? ए अल्लाह, मैं पापी, आज मेरी खबर खोद कर मेरी खबर की मिट्टी मेरे सर पर डाल लूंगा। मौला मौला, आज मेरे घर के अंदर बिरयानी नहीं बनेगी, मेरे घर में चहलुम का खाना बनेगा, मेरे घर में जियारत की बूंदी बटेगी। मौला, मैं जीते जागते मुर्दा हूं। मौला, तूने मुझे रमजान दिया था, तूने मुझे रोजा दिया था, तूने मुझे तरावी दी थी, तूने मुझे रहमत का शरा दिया था, तूने मुझे मग़फ़िरत का शरा दिया था, तूने मुझे जहन्नम से खलासी का शरा दिया था। मौला, आज मैं ईदगाह नहीं जा सकता। नालायक, शर्म कर, शर्म कर। रोजे को छोड़कर जोड़ के माल को गिरवी रखकर मारवाड़ी के पास तो आज कपड़े पहनकर समझता है तूने ईद किया। देखो, मरकर अल्लाह को जवाब देना है, और इंसान जब मरता है सबसे पहले क्या पड़ती है? उसकी जुबान। ये बात याद रखो,
اگر یہ میری بات غلط ہے، اگر یہ میری بات غلط ہے، اللہ تبارک تعالیٰ موت کے وقت انتقام لے لے گا، قبر میں انتقام لے لے گا۔ ابھی ابھی ہم روزوں سے فارغ ہو کر آئے ہیں، ابھی ابھی کلام پاک کی 6666 آیتوں کو ہم تراویح میں سنا کر آئے ہوئے ہیں، ابھی ابھی رمضان کے مبارک مقدس مہینے سے آئے ہیں۔ ہم جھوٹ نہیں کہہ سکتے آپ کو۔ بے روزے دارو، اللہ کی قسم آج تمہاری عید نہیں۔ میں بتاؤں آج عید کس کی ہے؟ میں بتاؤں آج عید راستوں میں پھرنے والے کتوں کی ہے، آج عید پاخانہ کھانے والے خنزیر کی ہے، آج عید یہ بے زبان جانوروں کی عید ہے، آج عید فضا میں اڑنے والے پرندوں کی ہے۔ آج کتے کی عید کیسی ہوگی؟ آج پاخانہ کھانے والے خنزیر جس کا نام لیتے ہوئے تمہارے آنکھ پر کانٹے آ جاتے ہیں، عید اس کی ہے۔ خنزیر داڑھی منڈانے والے کو دیکھ کر، خنزیر روزہ چھوڑنے والے کو دیکھ کر، خنزیر جس نے اللہ کے قرآن کی توہین کی، جس نے رمضان کی توہین کی، جو رمضان میں ٹی وی دیکھتا رہا، جو گالیاں دیتا رہا، غداری کرتا رہا، اللہ کی قسم اگر میری بات کا یقین نہ آئے، اللہ سے آپ دعا کرنا، مولا کسی خنزیر کی زبان مجھے سمجھ میں آ جائے، راستے میں پھرنے والے کسی مردار کھانے والے گدھ کی زبان مجھے سمجھ میں آ جائے، اور توحید-سنت.com تو ٹٹی میں پڑے ہوئے کچرے کی طرف لپکنے والے، مولا مجھے کتے کی زبان 2 منٹ کے لیے دے دے۔ وہ کتا، وہ سور، وہ گدھ یہ کہے گا، اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے کتا بنایا، اے اللہ تیرا شکر ہے مجھے خنزیر بنایا، اے اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے گدھ بنایا مردار کھانے والا، لیکن داڑھی مڈا مسلمان نہیں بنایا، روزہ توڑنے والا مسلمان نہیں بنایا، قرآن کا قتل کرنے والا مسلمان نہیں بنایا، رمضان کی بے حرمتی کرنے والا نہیں بنایا۔ کیوں؟ اس کے لیے رمضان آیا بھی نہیں، اس کے لیے گیا بھی نہیں۔ تمہارے لیے رمضان آیا تھا، کیا کیا تم نے رمضان میں سوائے نبی کی بددعا لینے کے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دل کی جلن لینے کے؟ سارا رمضان نبی کی بددعا لیتے رہے۔ کیا تم نے نہیں سنا تمہارے اماموں سے، کیا تم نے نہیں سنا تمہارے مجلس میں، تمہارے حلقوں میں کہ نبی ممبر پر چڑھتے گئے اور آمین کہتے گئے، اور نبی سے پوچھا گیا آپ تیسری سیڑھی پر چڑھے اور آپ نے آمین کہا، وہ کیا تھا؟ آپ نے فرمایا وہ شخص تباہ ہو جائے، وہ برباد ہو جائے۔ اردو سمجھتے ہیں آپ؟ تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے، کیا مطلب تباہ ہو جائے؟ اس کا کاروبار ٹوٹ جائے، میاں بیوی میں نفرت آ جائے، اولاد نافرمان ہو جائے، اس کے اوپر پولیس کی لاٹھیاں برسیں، اس کے اوپر جھوٹے کیس مقدمے دائر کیے جائیں، اور ٹاڈا ایکٹ کے اندر وہ گرفتار ہو جائے، وہ جیلوں اور سلاخوں کے پیچھے چل جائے، وہ بھکاری بن جائے، وہ کتوں سے بدتر زندگی گزارے، وہ سور سے بدتر زندگی گزارے۔ سمجھتے ہو کس نے بددعا دی؟ تمہارے دل جلے امام نے بددعا نہیں دی کہ جس کو تم نے کم تنخواہ دے دی، تمہارے اس فقیر نے بددعا نہیں دی جس کو بوندی نہیں ملی اور کوستا ہوا چلا گیا، تمہارے اس پڑوس نے بددعا نہیں دی جسے ستے فطر نہیں ملا اور اس نے بددعا دے دی۔ بددعا کس نے دی؟ جس نے طائف کی سرزمین میں پتھر کھائے اور رحمت کی دعائیں دی۔ بددعا کس نے دی؟ جس کی بیٹی زینب کو مکہ مکرمہ سے رات میں ہجرت کے لیے نکالا گیا، حبار ابن اسود نے تیر پھینکا۔ تم جانتے ہو آج تم عید کی مبارکبادی لے کر جا رہے ہو یا نبی کی بددعا کا تو اپنے گلے میں لے کر جا رہے ہو؟ بے شرمو، تمہیں بریانی کھانے کا حق نہیں ہے، تمہیں کپڑے پہننے کا حق نہیں ہے، تمہیں سرما لگانے کا حق نہیں ہے، تمہیں عطر لگانے کا حق نہیں ہے۔ عید اس کی جس نے خدا کو راضی کیا، عید اس کی جس نے نبی کو راضی کیا، عید اس کی جس نے رمضان میں کلام پاک کو مکمل کیا، عید اس کی جس کے 29 روزے مکمل ہوئے، عید اس کی جس نے آنکھوں کا روزہ رکھا، عید اس کی جس نے کانوں کا روزہ رکھا، عید اس کی جس نے دل کا روزہ رکھا، عید اس کی جس نے دماغ کا روزہ رکھا، عید اس کی جس نے ظاہر کا روزہ رکھا، عید اس کی جس نے باطن کا روزہ رکھا۔ اللہ کی قسم تمہیں کوئی حق نہیں ہے عید منانے کا۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دن میں نکلنا چاہتی تھی، آپ کے خاندان والوں نے مشورہ دیا ظالم نہیں چھوڑیں گے، آپ رات میں نکلنا۔ آپ رات میں حالت حمل میں نبی کی بیٹی اونٹ کے کجاوے میں بیٹھ گئی،
जालिम मुशरिक काफिर हिबार इब्ने अस्वद ने एक तीर फेंका। बदकिस्मती से वो तीर नबी की साहिबजादी, नबी के दुख्तर नेक अख्तर, क्या तुम चाहते हो कि तुम्हें समझते हो कि सिर्फ तुम्हें तुम्हारी नबी तुम्हारी बेटियों से प्यार है? नबी को अपनी उम्मत से अपनी बेटियों से प्यार नहीं। नबी तड़प रहे हैं, नबी बेकरार है, यहाँ हमल फटता है, बच्चा वदा हो जाता है, बच्चा गिर जाता है, खून का फव्वारा निकलता है। माँ करीब नहीं कि माँ को बुलाया जाए, बाप करीब नहीं कि बाप को बुलाया जाए, कोई रिश्तेदार नहीं, कोई अजीज नहीं। रेगिस्तान के लखो तक वादी के अंदर नबी की साहिबजादी का पेट फटा हुआ है, खून के फव्वारे निकल रहे हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं अल्लाह तबारक तआला के अलावा। और वहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेकरार है, ज़ैनब कब आएगी, ज़ैनब कब आएगी? तो चुनाचे एक आपके खानदान का आदमी आपको देखता है, कपड़े में लपेटता है, आंखें बंद कर कर कजावे के अंदर बिठा देता है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा के बॉर्डर पर आ जाते हैं अपनी साहिबजादी को देखने के लिए, अपनी बेटी को देखने के लिए। जब मुश्किल से हजरत ज़ैनब मदीने मुनव्वरा पहुंचती हैं, अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब हजरत ज़ैनब का मंजर आता है तो देखते हैं कि हजरत के ज़ैनब का पेट फट चुका है, हमल जाया हो चुका है, और हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के जिस्म से खून का फव्वारा निकल रहा है। अपने मुबारक हाथों में उठाते हैं अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तरे में ले जाकर कहते हैं, बेटी ज़ैनब आराम कर लेना, तुम्हें मेरी वजह से काफिरों ने सताया, मेरी वजह से मुशरिकों ने सताया। आखिरकार वो जमाना कोई सर्जरी का जमाना नहीं था, वो जमाना कोई एंटीसेप्टिक इंजेक्शन देने का जमाना नहीं था। तड़पती बिलखती बेटी नबी के गोदों के अंदर उसका इंतकाल हो जाता है, उसकी रूह निकल जाती है। सहाबा कहते हैं, अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी हामिला बेटी को काफिरों ने, जालिमों ने कत्ल कर दिया, बद्दुआ दीजिए। नबी ने उस वक्त भी बद्दुआ नहीं दी, अपनी बेटी के कातिलों को बद्दुआ नहीं दी। उनको नींद आ रही है नबी के साथ, कितना जबरदस्त किस्सा हो रहा है। और मुंडी जो खतरा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कातिलों को बद्दुआ नहीं दी, लेकिन जब तीसरे सीढ़ी पर आप चढ़े तो आपने फरमाया, तबाह हो जाए मेरी उम्मत का वो आदमी, बर्बाद हो जाए मेरी उम्मत का वो। गौर करे, हालत हमल में तीर मारकर नबी की बेटी का पेट फाड़कर हमल को गिराने पर नबी के बेटी के पेट से खून के फव्वारे निकलकर नबी की बेटी को शहीद करने वाले कातिलों को नबी ने माफ कर दिया। लेकिन उम्मत के वो जालिम जिन्होंने रमजान के बाद ईद का चांद देखकर दाढ़ी मुंडाया, जिन्होंने ईद का चांद देखकर गुनाह के अंदर मुब्तला हुए, खत्म के बाद हमारी मस्जिदों की हालत क्या होती है? मसाजिद वैरान हो जाते हैं, नमाजियों की तादाद कम हो जाती है। अभी मुर्दे को मरे हुए चहलुम का इंतजार होता है, बरसी का इंतजार होता है, तीनवे का इंतजार होता है, क्या खुदा जाने क्या क्या। अभी रमजान का 3वां नहीं हुआ, रमजान का 10वां नहीं हुआ। कातिलों, अल्लाह के घर को कत्ल कर कर तुम्हें क्या मिला? अल्लाह के घर को वैरान कर कर तुम्हें क्या मिला? खुदा के घर को वैरान करने वालों, खुदा तुम्हारे घर को आबाद नहीं करेगा जब तुमने खुदा के घर को वैरान किया। आज फजर की नमाज में हमने वो तादाद देखी, मस्जिद को सुकड़ते हुए देखा, मस्जिद को रोते हुए देखा। मस्जिद की जुबान होती, मस्जिद की आंखें होती, आप देखते मस्जिद बिलक रही थी, मस्जिद तड़प रही थी, मस्जिद रो रही थी। ए अल्लाह, सजदों से आबाद करने वाले तेरे बंदे कहां चले गए? अगर उनको आबाद करना नहीं था तो मुझे आबाद कर कर मेरा मजाक क्यों उड़ाया? मेरे सुहाग को बाकी रखना नहीं था तो मुझे सुहागन बनाकर मुझे तलाक क्यों दी? लोगों, याद रख लो, खुदा के घर को वैरान करोगे, खुदा तुम्हारे घर को जीते जागते बर्बाद करके रख देगा। लोगों, याद रखो, नबी की बद्दुआ लोगे, तबाह हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। कहो अल्लाह से, ए अल्लाह, किसी ने बताया नहीं था या बताया था, बात समझ में नहीं आई थी, चांद देखकर यहूद और नसारा का चेहरा हमने बना लिया। मौला, अगर किसी ने बताया भी था, हमने समझा नहीं था, हमने समझा हम रमजान के मुसलमान हैं। मौला, हम मरते दम तक के मुसलमान हैं, हम नमाज पढ़ेंगे, हम रमजान के छूटे हुए रोजों की कज़ा करेंगे। लोगों, आज तुम जैसे बेहया लोगों की ईद नहीं, आज जानवर तुम्हें देख कर ईद करता होगा। ए अल्लाह, तेरा शुक्र है कि मुझे नबी का नाफरमान नहीं बनाया, वो आदमी नहीं बनाया
اٹھایا جس کے گلے میں نبی کی بددعا کا توق لگ گیا اور نبی کی بددعا جس کے پیچھے لگ گئی. ہمارے دکان میں، ہمارے مکان میں اگر کوئی بھیک مانگنے کے لیے آئے، بابا اللہ کے نام پر روٹی دے دو، اور گھر میں روٹی تھی ہم نے نہیں دی، وہ جاتے ہوئے کوس کر چلا گیا، خدا تمہیں غارت کرے، ہمارے دل میں وسوسہ آتا نہیں آتا؟ یا اللہ ہم فقیر کی بددعا کیوں لے؟ تو بیٹی جانا اس فقیر کو چونی دے دینا، روٹی نہ صحیح آٹھانے دے دینا، چارانے دے دینا. یعنی راستے میں جانے والا، کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والا، در در بھیک مانگنے والا فقیر اگر ہمیں بددعا دے کر جاتا ہے، ہمارے گھر کو اجاڑنے کی بددعا دے کر جاتا ہے، تو ہمیں بے قراری ہو جاتی ہے. تمہارے دل پتھر ہو گئے، تمہارے سینوں میں تم نے چٹان رکھ لی. فقیر کی بددعا سے کامنے والوں، نبی نے بددعا کی اور سید الملائکہ جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بددعا پر آمین کہی. یا آپ نے بددعا کی، آقا نے آمین کہی. کون ہے بددعا کرنے والے، آمین کہنے والے؟ کیا ان کی نہیں سنے گا خدا؟ کیا نبی کی نہیں سنے گا؟ ارے آپ کے اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے، آپ نے کنکریوں کو اٹھایا، کنکریاں کلمہ پڑھنے لگی، آپ نے کھارے پانی کے چشمے میں اپنے تھوک کو ڈالا، وہ پانی میٹھا ہو گیا. آپ ایک لوٹا پانی میں کچھ ایسا پڑا، ہاتھ ڈالا کہ سارے قافلوں کے لیے وہ پانی بس آ گیا، وہ مشکیزے کا پانی. جو چاہا اللہ نے دیا نہیں دیا؟ جب دیا تو نبی نے یہ کہا کہ میری قوم کے وہ لوگ تباہ ہو جائے، برباد ہو جائیں. آج تمہیں مبارکبادی لینے کا حق نہیں، آج کالے کپڑے پہننا، آج ماتم کرنا، آج رونا. حضرت علی کرم اللہ وجہہ، اللہ اکبر، کون سی شخصیت، کون سی ذات گرامی. توحید-سنت.com. مجھے بتاؤ حضرت علی کے چہرے پر داڑھی تھی نہیں تھی؟ حضرت علی مارواڑی کے پاس جاتے تھے؟ حضرت علی کے گھر میں ٹی وی تھی؟ حضرت علی کے گھر میں کیبل کنیکشن تھا؟ کون ہے حضرت علی؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد. کون ہے حضرت علی؟ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر. کون ہے حضرت علی؟ حضرت حسن کے ابا. کون ہے حضرت علی؟ حضرت حسین کے ابا. کون ہے جنہوں نے پیدائش سے لے کر موت تک خود کا شرک کا منہ نہیں دیکھا؟ ہر صحابی کو رضی اللہ عنہ، عمر کو کہتے ہیں رضی اللہ، ابو بکر کو کہتے ہیں رضی اللہ، عثمان کو کہتے ہیں رضی اللہ، خالد کو کہتے ہیں رضی اللہ، طلحہ کو کہتے ہیں رضی اللہ، اور زبیر کو کہتے ہیں. لیکن حضرت علی کو کرم اللہ وجہ، اللہ نے آپ کے چہرے کو شرافت سے نوازا، بدھ کا چہرہ نہیں دیکھا. وہ حضرت علی جن کی پرورش آقا نے فرمائی اور جن کو اپنی بیٹی پر رحمت فرمائی، جنتی عورتوں کے سردار، عید کے دن ستو پک رہے تھے. عید کے دن ستو پک رہے تھے. ایک صحابی نے کہا، اے علی آج عید کا دن ہے، غریب غریب فقیر فقیر بھی خوشی مناتا ہے، یہ ستو کا آٹا کھا رہے ہیں. حضرت علی کے آنکھوں میں آنسو آ گئے. حضرت علی کو موت سے پہلے جنت کی بشارت دے دی گئی. حضرت علی عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، وہ ہیں جن کا کفن آنے سے پہلے جنت کی سند دے دی گئی ہے. حضرت علی وہ ہیں جن کی موت سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے جنت میں حضرت علی اور فاطمہ کی بشارت دے دی اور محل کو تیار کر دیا. حضرت علی رونے لگے، مجھ گنہگار کی کیا عید ہے، جب تک میرا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوگا میں عید نہیں مناؤں گا. مجھے مرتے وقت کلمہ نصیب ہوگا اس دن میرا عید کا دن ہوگا. جس دن خبر میں جاؤں گا منکر نکیر کے سوالوں کا جواب دے دوں گا، وہ دن میرا عید کا دن ہوگا. جس دن نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پیش کیا جائے گا وہ دن میرا عید کا دن ہوگا. جس دن میں پل صراط پر سے گزر جاؤں گا وہ دن میرا عید کا دن ہوگا. جس دن نبی کے ہاتھوں حوض کوثر کا پانی ملے گا وہ دن میرا عید کا دن ہوگا. تم سود پر بھی لو، حرام کا بھی کھاؤ، رنڈیوں کے پاس بھی جاؤ اور چاند دے کر نبی کی داڑھی مڈاؤ اور تم یہ سمجھو کہ تم عید کرو. اچھا نبی کی بددعا کسے ملی کسے نہیں ملی یہ تو فیصلہ آخرت میں ہوگا، لیکن ایک فیصلہ دنیا میں بھی ہے. وہ دنیا کا فیصلہ چہرے کا فیصلہ ہے. جس نے چاند دیکھ کر خشخشی داڑھی کو، بیمار داڑھی کو، 1,24,000 پیغمبروں کی سنت کو پیشاب کی نالی میں پھینک دیا، سمجھ لینا کہ اس کے گلے میں نبی کی بددعا کا شوق لگ گیا. نہ کسی مجاور کی تعویذ کام آئے گی، نہ کسی مزار کو لحاف لگانا کام آئے گا، نہ کوئی منت کام آئے گی، نہ کوئی سماجت کام آئے گی. خدا تجھے برباد کرنے پر آئے، نبی کی بددعا تجھے لگ جائے، زمین و آسمان کی مخلوق مل کر تجھے نہیں بچا سکتی. اور عیدگاہ میں کچھ ہجڑے بھی آ جاتے معلوم ہے. حنفیوں کے یہاں
औरतों को ईदगाह में नहीं आना चाहिए। हिजड़े आ जाते बोले तो जरा नौजवान पीछे पलट कर देख रही, पीछे पलटो न को, अपना हाथ उठा कर देखो, जिसने हाथ के अंदर मेहंदी लगाई वो हिजड़ा। मर्द के लिए मेहंदी लगाना हराम है, सिर्फ बालों पर और दाढ़ी पर मेहंदी लगा सकता है। अगर कोई आदमी आपको मुसाफहा करना चाहे, उसके हाथ में मेहंदी लग दिखे, कह देना मैं हिजड़ों से मुसाफा नहीं करता। खुली हुई अल्लाह की कसम, नालायक मुजाहिद, तेरे हाथ में तलवार होने के बजाय औरतों की मेहंदी लगा रहा, बालियां लगा ले, लंगा और चोली पहन ले, शर्म से डूब मरने की बात है। रमजान के रोजे रखने हुआ नहीं, तरावी पढ़ने हुआ नहीं, हिजड़ा बनकर अल्लाह के घर को आ गया। किसके बाप ने तुझे कहा कि 3 उंगलियों को मेहंदी लगाना चाहिए? 3 उंगलियों को मेहंदी लगाना तो ये कान में बाली डाल ले, आधी चोटी रख ले, बहुत चोली पहन ले। कैसे कैसे हिजड़े हैं मुसलमानों की जमात में। एक तरफ पूरी काफिरों की यहूद और नसारा, पूछना नहीं चाहिए था आलिम से हजरत मेहंदी लगाना जायज नहीं जायज? जोरू को पेट में दर्द हुआ तो डॉक्टर के पास जाना मालूम, और दीन का मसला आलिम से पूछना मालूम है, दाढ़ी का मसला आलिम से पूछना मालूम नहीं। बहरहाल आज काबिल मुबारकबाद हैं वो लोग जिन्होंने रमजान के पूरे रोजे रखे, 100 मरतबा, 1000 मरतबा जमीन आसमान के फरिश्ते उनको पैगाम देते हैं, तुम खुशी से अपने घरों की तरफ लौट जाओ, तुम बख्शे बख्शाए हो। ये सिर्फ 2 मौकों के लिए बशारत है। एक मौका कब? एक मौका जब अल्लाह ताला अपने घर में बुलाते हैं हज बैतुल्लाह के लिए। हदीस पाक में आता है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन हज्जा वलम यरफुस वलम यफसुक रजा का यौमिन वलदतहु उम्मुहु, जिसने हज किया और कोई गुनाह का काम नहीं किया, कोई गंदी बात नहीं की, वह लौटेगा अपने घर को ऐसे जैसे उसकी मां ने उसी दिन पैदा किया हो। और एक ईद का मौका कि ईद के मौके से जाते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं वो ऐसे लौट रहा है गोया उसकी मां ने उसे उसी दिन पैदा किया, बख्शिश का परवाना लेकर। लेकिन याद रखो, जिन्होंने रमजान के रोजे छोड़े, आज तौबा का दिन है, अल्लाह की रहमतों के बरसाने का दिन है, बरकतों के नुज़ूल का दिन है। अल्लाह आसमान दुनिया में आकर हमारी फरियाद सुनते हैं। ईदगाह में निकलने से पहले, चप्पल पहनने से पहले तौबा कर लो मुसलमानों, तौबा कर लो। नबी की बद्दुआ का तौक दिन दाढ़ी मुनों के गले के अंदर पड़ चुका है। रोजा जिन्होंने छोड़ा, तरावी जिन्होंने छोड़ा, आज तौबा कर लो कि मौला इतनी गंदी बात थी, इतनी सख्त बात थी, हमें मालूम नहीं था, आज मालूम हो गया। मौला हम तौबा करते हैं, छूटे हुए रोजों को रखते हैं, छूटी हुई नमाजों को पढ़ते हैं, अब मरते दम तक दाढ़ी पर हाथ नहीं लगाएंगे। अरे भाई, नौजवान दाढ़ी मुड़ाता है, बात समझ में आती है कि उसे लाइन मारना है, उसे जिना करना है, उसे शराब खाने जाना है, और जिसकी टांग एक कब्र में लटकी हुई इस बुड्ढे को क्या करना है? ये कौन से हकीम का हलवा खाता है? कारखाने वालों ने धक्के देकर निकाल दिया, तू रिटायर्ड है, तू मर चुका है, तू जिंदा रहेगा, हम पेंशन देंगे, हम तुझे क्या जरूरत दाढ़ी मुड़ाने की? नालायक, तुझे देखकर बच्चे आकर कहते हैं बच्चों दम करो दम करो, और तू दाढ़ी मुड़ाकर काफिर बनकर हिजड़ा बनकर जिंदगी गुजारता है। तो इसलिए तौबा कर लो मेरे भाई, आज तौबा का दिन है, और तौबा अल्लाह तबारक ताला पसंद करते हैं। अल्लाह तबारक ताला हमारे जमा होने को, हमारे कहने को, हमारे रमजान की इबादतों को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला रमजान की कोताहियों को माफ फरमाए, रमजान की गलतियों को माफ फरमाए। अल्लाह ताला तूने हमें रमजान दिया, हमने उसका इकराम नहीं किया, हमने उसका एहतराम नहीं किया, हमने उसकी कदर नहीं की, मौला हमें माफ फरमा दे। ए अल्लाह, सहाबा किराम ईद का चांद देखकर तड़पा करते थे, बिलका करते थे, मौला आज हम मचल रहे हैं कि सनीमा खाने कब आबाद होंगे, शराब खाने कब आबाद होंगे। मौला आज के बाद सहरी का वक्त होगा, सहरी करने वाले नहीं मिलेंगे। मौला आज के बाद इफ्तारी का वक्त होगा, आज इफ्तारी करने वाले नहीं मिलेंगे। ए अल्लाह, आज इशा की नमाज तो होगी, उसके बाद मुसल्ला खाली हो जाएगा, 20 रकात नमाज नहीं पढ़ी जाएगी, वितर की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी। ए अल्लाह, तेरी सहरी की बरकतें और तेरी इफ्तारी की बरकतें, तेरी रमजान की बरकतों से दूर जा रहे हैं, लेकिन तू तो दूर नहीं हुआ मौला, तेरे से हम करीब हैं। ए अल्लाह, तेरी रहमत में हमें ढांप ले, तेरी बरकतें हम पर निछावर फरमा। तौबा कर लो, अल्लाह ताला हमारी तौबा को कबूल फरमाए। आमीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी कर लो।